हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग। करते हैं एक और नई सुबह का आगाज़। बच्चे भी उठ गए थे, उनको मैंने रेडी कर दिया। तो उसके बाद मैं उनका लंच बनाने लग गई थी। यहाँ पर जो कह रहे हैं आज हम जैम लेके जाएंगे ब्रेड के साथ। मैं ब्रेड जो ना ज़्यादा देती नहीं लंच में, क्योंकि मैदा होता है ब्रेड में, उस हेल्थ के लिए इतना अच्छा नहीं होता। मैं कहती हूँ चलो रोटी खाएँ थोड़ी बहुत। वैसे तो वो रोटी खाते नहीं फिर पूरा दिन। चलो लंच में इस बहाने थोड़ी बहुत रोटी खा लेते हैं। तो मैंने पराठा बना के ना उसके अंदर जैम लगा दिया था, और साथ ही साथ अमरूद और स्ट्रॉबेरी रख दी थी एक एक पीस। चलो इस स्कूल में बच्चों के बहाने जो ना खा लेते हैं कुछ ना कुछ। घर में तो फिर वैसे ही करते थे, खा ली नहीं खा ली। स्ट्रॉबेरी जो ना माशाल्लाह वो घर में भी खा लेते हैं। स्ट्रॉबेरी होगी, फ्रूट एप्पल वगैरह हो गया ना, वो खा लेते हैं। तो बस जी यहाँ पर मैंने लंच बना के उनका बैग में डालने लगी थी। और यहाँ पर जो है ये खशखाश है, ये मैंने मंगवाई थी और ना इसको धो के ना सुखाने के लिए रखा हुआ है। मैंने 2 दिन हो गए हैं, ये बस सूखने वाली थोड़ी थोड़ी गिली रह गई थी, क्योंकि ना इसको खाने से ना सर में नहीं दर्द होता। मेरे सर में ना अक्सर ये दर्द रहता है। तो मेरी आंटी ने बताया था कि ना ये खशखाश धो के सुखा लो, रोज़ 1 चम्मच रात को खा लो ना, फिर इससे सर में नहीं दर्द होता। मैंने कहा चलो ये भी करके देख लेते। तो मैंने मंगवा के धो के इसको सुखा दिया था। और बच्चे जो है बिल्कुल रेडी हो चुके थे, इनका लंच भी रेडी हो गया था। यहाँ जो है ना भतीजी मेरी खेल रही थी ना, रेडी होने के बाद थोड़ा बहुत खेलते हैं ताकि मूड थोड़ा और फ्रेश हो जाए और फ्रेश फ्रेश स्कूल जाएँ। और ये जी मेरी आज छोटी भतीजी भी इनके साथ ही उठ गई थी, शोर कर रहे थे, हंसी मजाक कर रहे थे, तो वो भी साथ ही उड़ गई थी। और ये टिशू है, ये मैं इनको साथ में ज़रूर देती हूँ। नोज़ी आ जाए या लंच करने के बाद हाथ वगैरह साफ़ करने हो, अभी ना बच्चों को टिशू स्कूल में ज़रूर दे के भेजा करो। उनको इतनी खांसी होती है कि रोज़ ही आइसक्रीम वगैरह खा लेते हैं। तो फिर सिरप मंगवाया था खांसी का, सुबह इनको सिरप पिलाया, फिर मैंने इनको स्कूल भेजा है। और स्कूल से आ गए थे खाना शाना, तो स्कूल से आने के बाद नहीं खाते फ़ौरन से, क्योंकि लंच भी करके आते हैं स्कूल से ही। तो बस ये खेलने में लग गए थे, घंटे बाद तकरीबन ये लंच करते हैं। ये मेरी भतीजी ने जो अपने खिलौने सजाए हुए, ये हम $1 शॉप पे गए थे, मैंने बताया था आपको, वहाँ से लेके आई थी अपने कप और ये केतली वगैरह से छोटे छोटे खिलौने सारे। लड़कियों के यही खिलौने होते किचन के साजो सामान। और ये फ़्रॉक ना मेरी भतीजी भी इतना अच्छा लग रहा था ना, बहुत ही प्यारी लग रही थी इस फ़्रॉक में ये। तो बच्ची यहाँ पर जो है जब से इसने अपने बर्तन और खिलौने लिए ना, मुझे चाय बना बना के पिला रही। इसको पता है मेरी फूफो चाय पीती है शौक से, तो बस बार बार चाय बनाती है, मुझे कहती पी लो फूफो पी लो फूफो। कभी रोटी बनाती, कभी चाय बनाती, कभी कुछ। तो मैं भी बच्चों के साथ खेलने में लगी रहती, ताकि इनको कोई उदासी ना महसूस हो। सारा दिन बस इनके साथ खेल कूद में हंसी मजाक में गुजर जाता है। काम शाम भी करती तो मेरे साथ साथ ही रहते हैं। दूसरी बहन और आंटी वगैरह सब तो चले गए थे अपने घर। तो फिर अम्मी की तबीयत जो कुछ ठीक रहती नहीं, अम्मी से इतना चला फिरा नहीं जाता। तो यहाँ पर जो है ना भाई मेरा सामान वगैरह फ्रूट वगैरह ले आया था, थोड़ा बहुत जो सौदा ख़त्म हो रहा था घर में वो ले आया था। और यहाँ पर जो है ना ये मेरे साथ फ्रूट काटने में थोड़ी बहुत हेल्प कर रहा था। और मैंने कहा चलो स्ट्रॉबेरी धो लेती, क्योंकि हमारे घर स्ट्रॉबेरी जो मस्ट है, डेली स्ट्रॉबेरी ज़रूर आनी है, क्योंकि बच्चे हमारे स्ट्रॉबेरी बहुत शौक से खाते हैं। 1 किलो आ जाए 1.5 किलो आ जाए, बच्चे एक दिन में पूरी कर लेते हैं माशाल्लाह से। और ये ना हेल्थ के लिए बड़ी अच्छी होती है, खून भी बनता है इससे। तो मैं जो है ना सारी स्ट्रॉबेरी धो कर ना इसमें टोकरी में डाल देती हूँ, और जब ये सूख जाती है ना फिर फ्रीज़ में रख देती हूँ। यहाँ पर जो है मैंने स्ट्रॉबेरी वगैरह धो दी थी, और फिर जो है ना बच्चों के लिए एक प्लेट तैयार कर दी थी एप्पल, और उनको स्ट्रॉबेरी काट के दे दी थी। मैंने कहा चलो अंदर चाय खाओ बैठ के तीनों बहन भाई। पर ये मुझे साथ ले बिना जाते नहीं, चलो आप भी चलो साथ। तो फिर मैं जो है ना मैं अंदर बिठा के आई बेड पे। मैंने कहा बेड पे बैठ के खाओ आराम से, मैं थोड़ा सा काम कर लेती हूँ। तो बस ये कह रही नहीं आप भी मेरे पास ही बैठो वो। मैंने कहा चलो ठीक है आप लोग खाओ, मैं इधर ही बैठी हूँ। तो बस जी यहाँ पर जो है अपना फ्रूट खा रहे थे और बातें शातें कर रहे थे। और अपने खिलौनों से सारा दिन जो है ना सारे घर में अपने खिलौने बिखेरे रखते हैं ये। और ये इनके कैरेक्टर्स हैं, ये वो जो बोलो तो आगे से वही बात रिपीट करते हैं। ये दोनों अपने कैरेक्टर्स लेके बैठे डांस कर रही थी, इनमें सॉन्ग भी चलते हैं, और जो बोलो वही बात ये कॉपी भी कर लेते हैं। तो बस यहाँ पर मेरा भतीजा छोटी भतीजी को चला के दे रहा था, मैं चला के देता हूँ। और ये सारा दिन नंगे पाँव फिरती है मेरी भतीजी, इसको कह के जूते पहन ले जूते पहन ले, सारा दिन अपने पाँव गंदे रखती है। और यहाँ पर जो है ना मैं बना रही थी साथ साथ सालन भी, और बच्चों के साथ जो है ना साथ साथ मस्ती भी कर रही थी। ये मेरा भतीजा आज फुल मस्ती के मूड में था। वो मेरी भतीजी ने गाना लगाया था और ये अपने नाच कर करके मुझे दिखा रहा था मस्तियों में। यहाँ पर जो है ना मैंने आलू गोभी भी काट के धो के अच्छी तरह से टोकरी में रख दी थी। और यहाँ पर जो है ना हमारी प्याज हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, तो हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसको 2-3 सेकंड के लिए भूनेंगे। उसके बाद जो है मैंने टमाटर भी काट लिए थे अपने। और यहाँ पर जो है मैंने आलू बॉयल होने रख दिए थे दही बल्लों के लिए। अफ्तारी का सामान भी साथ साथ तैयार कर रही थी, क्योंकि इतना काम तो है नहीं घर में, थोड़ा बहुत ही काम है अब। तो बस जी यहाँ पर मैंने डाल दिए टमाटर। इसमें मैंने 2 बड़े बड़े टमाटर काट लिए थे। और टमाटरों को जो है घी में फ्राई कर लेंगे ताकि थोड़े सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से हमारा मसाला बन जाए। और नमक मिर्च और हल्दी को जो है ना पानी में मिक्स करके इसमें डाल देंगे। और अब जो है ना इसको भी अच्छी तरह भूनेंगे। ये जब तक हमारा भून रहा है तब तक मैंने कहा चलो शेल्फ साफ़ कर दी, सारा सामान बिखरा हुआ है। और ये जो ना एक टमाटर था ना इतना प्यारा था ऊपर से, मैंने कहा ये टमाटर काटती हूँ आज।
اور کاٹا تو اندر سے اتنا گندا نکلا، کالا سیاہ ہوا پڑا تھا اندر سے۔ ایسے کہتے جو چیز اوپر سے دکھنے میں اچھی ہو نا اندر سے بعض اوقات وہ اچھی نہیں نکلتی۔ ایسے ہی کچھ انسان بھی ہوتے ہیں زندگی میں، اوپر سے دکھنے میں بہت اچھے پر اندر سے وہ بہت ہی ان کا دل کالا ہوتا ہے۔ ایسے انسان اور کچھ فروٹ کچھ سبزیاں بھی ایسے ہی ہو جاتی ہیں۔ تو بس یہاں پر جو ہے میں نے ساری چیزیں اٹھا کے رکھ دی تھی، اور یہ میری چھوٹی تیجی پھر میرے لیے چائے لے آئی۔ یہ اپنے برتنوں میں چائے لاتی ہے، وہ اپنوں میں۔ سارا دن بس یہ ایسے ہی میرے ساتھ جو ہے مستی میں لگ رہے تھے، اور یہاں پر اتنا پودینہ دھنیا جمع ہو رہا تھا، پھر گل جاتا پھر پھینکنا پڑتا، بھائی میرا لے آتا۔ یہ پالک میں نے اٹھا کے نیچے رکھی ہے، کیونکہ ہم پالک جو ہے نا پکوڑے میں ضرور ڈالتے ہیں، پالک کے بنا تو پکوڑے اچھے بنتے ہی نہیں ہیں۔ تو بس یہاں پر میں نے ساری شیلف بھی صاف کر دی تھی، اور آلو کو بھی اٹھا لی۔ مسالہ ہمارا ہونے والا تھا تقریباً، اور یہ جو باقی سامان گیاری سوری جو باقی سبزی بنا کے بعد جو بچ گئی تھی سبزی کے چھلکے وغیرہ وہ میں نے ڈال دی، اور پرانت بھی ساتھ ہی ساتھ دھو کر رکھ دی، کیونکہ اس میں تو سبزی رکھی تھی گندی تو تھی نہیں۔ یہ ساتھ ساتھ ہی انسان کچھ برتن دھوتا رہے نا تو ٹھیک رہتا ہے، ورنہ بہت ہی زیادہ سنک بھر جاتا ہے۔ بچے بھی لگے ہوتے میرے ساتھ ہی، اور سبزی بناتی ہے۔ میری چھوٹی بھتیجی تھوڑی چڑچڑی ہو رہی ہے کیونکہ اس کو یرقان آیا تھا، اس کو میڈیسن دے رہے ہیں اب تو ماشاءاللہ بہت بہتر ہے یہ، تو یہ ساتھ ساتھ ہی رہتی ہے۔ میں اس کو یہاں پر اوپر شیلف پہ بٹھا لیتی ہوں، اور یہ پھر میرے ساتھ ہنسی مذاق کرتی رہتی ہے، باتیں وغیرہ کرتی رہتی ہے۔ زیادہ سب سے باتیں نہیں کرتی، بہت کم ہے، اپنی چاچی سے سیرا سے کر لیتی ہے، میرے سے کر لیتی ہے، یا میرے ابو سے اپنے دادا ابو سے باتیں کر لیتی ہے۔ اور یہاں پر ان سب کو بھی ریس ہو گئی کہ ہم بھی پر ہی بیٹھیں گے۔ یہ میرا سب سے بڑا بھتیجا، یہ بیچ والی بھتیجی اور بلیک ڈریس والی سب سے چھوٹی ہے ماشاءاللہ سے۔ تو یہاں پر ہمارا مسالہ بھی ہو چکا ہے، اور یہ باتیں شاتیں کر رہے ہیں میرے ساتھ، کہہ رہے ہیں ہمارے بھی ایکشن لو مووی میں پھپھو۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے لے لیتی ہوں۔ پھر یہاں پر جو ہے نا ہمارا مسالہ بن جائے تو ہم ڈال دیں گے اس میں آلو گوبھی جو ہم نے کاٹ کے دھو کے اچھی طرح سے رکھ دی تھی، اور یہاں پر ان کی چاچی آ گئی، وہ ان سے پیار کرتی باتیں شاتیں کرتی، اور میں بنا رہی تھی اپنی سبزی۔ تو بس گوبھی کو ہم یہاں پر اچھی طرح سے مکس کر دیں گے، اور پھر ڈال دیں گے تھوڑا سا پانی، اور پھر اس پہ ہم ڈھکن لگا کے جو ہے نا اس کو رکھ دیں گے۔ بس تھوڑا پانی ڈالنا ہے، ہم نے بہت زیادہ پانی نہیں ڈالا، آدھا کپ تقریباً۔ ڈھکن لگا کے میں نے اس کو رکھ دیا، اور یہاں پر جو ہے میں اندر جانے لگی، میں نے اس کو اٹھایا، باقی بھی کہتی اتر جاؤ، باقی نہیں ہم نہیں اتریں گے۔ بھتیجا کہتا ہے میں تو خود ہی اتروں گا، یہ بس خود ہی اتر گیا۔ اور یہ میری بھتیجی نا تھوڑی ضدی ٹائپ سی ہے، یہ کہہ رہی میں نہیں اتروں گی۔ میں نے کہا چلو ہم تو اندر جا رہے ہیں، خود ہی آئے گی ڈر کے، پر نہیں وہ کہاں ڈرنے والی، وہ اکیلی بیٹھی تھی باہر، خود ہی اپنی مرضی سے اتر کے آئے گی۔ تو یہاں پر جو ہے انہوں نے اپنے بیڈ پہ سارے کھلونے بکھیرے ہوئے تھے، میں کہتی اٹھا لو، جلدی سے نہیں اٹھائیں گے، جب موڈ ہوئے گا تبھی اٹھائیں گے۔ بس ہر روزے کے ٹائم ضرور روزہ کھلنے والا ہے پھپھو، ہم اپنے کھلونے اٹھا لیتے، پھر اٹھا لیتے خوشی خوشی۔ تو بس یہاں پر جو ہے پکوڑوں کا سامان تیار کرنے لگی تھی، پیاز اور پالک اور ہری مرچیں، اور میں ایکسٹرا کچھ نہیں ڈالتی، اور بعد میں جو ہے نا بیسن اور لال مرچ نمک اور ہلدی یہ چیزیں ڈال کے میں پکوڑے بناتی ہوں، اور زیادہ فالتو چیزیں میں نہیں ڈالتی، مجھے نہ اچھی لگتی ہیں، بس سمپل سے پکوڑے ہم بناتے ہیں۔ میں نے سامان تیار کر لیا تھا، اس کو بھی دھو کے رکھ دیا تھا، اور دہی بھلے میں نے تیار کر لی تھے، بھلیاں اور آلو میں نے کاٹ لیے تھے، بھگو کر رکھے تھے، آلو ابالے تو وہ بھی کاٹ لیے تھے، دہی رائتا وغیرہ بنا کے اس میں ڈال دیتے، اور یہاں پر جو ہے میں پکوڑے بنانے لگ گئی تھی۔ فرائی پین یہ چولہا لگائیں گے اور پانی خشک کریں گے اس کو، اور اس میں ڈال لیں گے اپنا گھی، پانی خشک کر گھی ڈالنا، ورنہ گھی ایک دم سے اچھلنے لگ جائے گا، آپ کے اوپر آئے گا سارا۔ یہاں پر جو ہے آلو گوبھی ہماری بالکل تیار ہو چکی تھی، اور پکوڑے بنا رہی تھی۔ افطاری میں تقریباً 15-20 منٹ ہی رہ گئے، تو بس جی سب نے افطاری کر لی تھی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ یہ تھی آج کی چھوٹی سی روٹین، ویڈیو اچھی لگی تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔